फखरुल कुर्रा, अजीम बाप के अजीम बेटे, मसलक अहले सुन्नत का मान, मसलक अहले सुन्नत की जनाब कारी अब्दुल समद सत्तार महरवी साहब, आप आयात बयनात की तिलावत रहने दाऊदी की खुशबू लेकर सौते सरमदी के पेराहन में लिपेट कर आज की इस बाबत सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभान अल्लाह। खालिदीन फ़ीहा ला यबग़ून अन्हा हिवला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात। सुभान अल्लाह। इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति कानत लहुम जन्नातुल फिरदौसि नुज़ुला। كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا। قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. سبحان الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات
الصلاة يا شيخ سبحان قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. سبحان الله.